बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मकर राशि यानी बुर्ज जद्दी, कैप्रिकॉन ज़ोडिकल साइंस से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात, जुलाई के आखिरी निस्फ यानी 15 से 31 जुलाई के दरमियान आपके लिए कौन से मुबारक अय्याम हैं, अहम अय्याम हैं, ये भी बताने जा रहा हूँ। और साथ साथ आपको रेमिडीज़, स्पिरिचुअल एक्शन और जो फुल मून 21 जुलाई को आपके फर्स्ट डेकन में होने जा रहा है, इसके हवाला से आपको इस वीडियो में इत्तला देने जा रहा हूँ। इस महीने आपके लिए मामलात मोहब्बत में और ओवरऑल तमाम मामलात में कामयाबी के लिए जो सबसे मुबारक दिन है वो 21 जुलाई है। ये वो दिन है जब बद्र कामिल पूरा मुकम्मल चाँद आपके जायचा के पहले घर में पूरी ताकत और तवानाई के साथ रोशन होगा और आँखों को खैरा करेगा। ये मुहर्रमुल हराम का पहला मुकम्मल चाँद है। इस्लामी महीना, पहला महीना, पहले इस्लामी साल 1446 हिजरी का पहला चाँद आपके जायचा के पहले घर में वारिद हो रहा है। ये पहला मुकम्मल चाँद आपकी ज़िंदगी को चार चाँद लगा रहा है। आपने सबसे पहला जो अमल करना है इस मुकम्मल चाँद में, आपने हस्ब तौफ़ीक़, हस्ब इस्तिताअत इबादत खुदाबंदी का एहतमाम करना है। सूरज, चाँद, सितारे सब अल्लाह के हुक्म के ताबे हैं। आपने चाँद को देखना है। चाँद की चांदनी यानी मून लाइट में कम से कम 7 मिनट तक आपने खड़े होना है और चाँद की रोशनी को अपने जिस्म पर उतरते हुए महसूस करना है। चाँद की रोशनी में आपने गोया नहाना है, गोया आपने मून लाइट स्पिरिचुअल बात करना है। इससे आपको क्या फ़ायदा होगा? आपका शऊर, लाशऊर रूहानियत से जगमगा उठेगा। आपको सच्चे ख्वाब आएंगे। आइंदा पूरा एक महीना अगले फुल मून तक आपकी किस्मत में, शख्सियत में, किरदार में बेपनाह खुशकिस्मती दर आएगी और आपकी लक में इजाफा होगा। माली फ़वाइद आपको हासिल होंगे और आपकी तरक्की जो रुकी हुई है या बंदिश है या जादू है उसका भी खात्मा हो जाएगा। बाकी आपके लिए रुपये पैसे के मामलात और आमदनी में इजाफा के लिए, अपनी किस्मत को आजमाने के लिए भी 21 जुलाई का दिन बहुत बेस्ट है और 28 जुलाई का दिन भी आपके लिए बहुत सूटेबल है। ये आपके लकी डेज़ हैं। अलावा अजीज़ 17 जुलाई और 26 जुलाई भी आपके लिए बहुत मुबारक अय्याम है। ऑफ डे आपके लिए एक है जिस दिन आपने कोई हड़बोंग नहीं मचानी, कोई बड़ा कदम नहीं उठाना, कोई बड़ा फैसला नहीं करना और कोई भी एडवेंचर और रिस्क नहीं लेना, नए काम का आगाज़ नहीं करना। वो सिर्फ एक दिन है और वो दिन है 24 जुलाई। 24 जुलाई को आपने कोई बड़ा कदम नहीं उठाना है। तो याद रखिएगा 21 जुलाई आपका दिन है। जब भी आपके जायचा के पहले घर में नया चांद, न्यू मून आता है या फुल मून आता है तो आपकी बदबख्ती, बदकिस्मती का खात्मा कर देता है और आपकी ज़िंदगी में एक नई रोशनी पैदा हो जाती है और आपकी ज़िंदगी एक नए डगर पे चलती है। तो इबादत कीजिए, अल्लाह रब्बुल जलाल का ज़िक्र कीजिए और दुआ कीजिए, ख़ुसूसी एहतमाम कीजिए। 21 जुलाई बद्र कामिल पूरे मुकम्मल चाँद पे आप अपनी किस्मत को बदल सकते हैं। कैप्रिकॉन, आपका जनरली होरोस्कोप 15 से 31 जुलाई तक कवाकिब को आपके हक में बता रहा है। आपका जायचा बता रहा है कि आपको बहुत सी मुश्किलात में मिन जानिब अल्लाह रिलीफ मिल रहा है। आपके लिए मुस्बत असरात सामने आ रहे हैं। आसमान की ताकत और तवानाई, फल्की असरात आपको मदद फराहम कर रहे हैं। आसमानी तवानाइयाँ आपके हक में काम कर रही हैं तो आपको अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाना चाहिए। ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं में बेहतरी की तवक्को कीजिए, इंशाअल्लाह आपको बहुत मदद मिलने वाली है। कैरियर के हवाला से, शादी ब्याह के हवाला से, आपकी ख्वाहिशात के हवाला से, आपके मकासद के हवाला से आपको दूर रस नताइज मिलने वाले हैं जिसका आगाज़ जुलाई में हो चुका है। कायनात और कायनात की रूहानी क़ुव्वतें आपको खुशियाँ और तरक्की की दौलत से नवाज रही हैं। मौक़े को कबूल करें। आपके रास्ते में बहुत से मौक़े आ रहे हैं। ये महीना आपको पुरएतमाद बना रहा है और आपकी उम्मीदों में
آپ کو کامیابیاں دلوانے کے لیے راہیں ہموار کر رہا ہے۔ جہاں تک آپ کے معاملات محبت کا تعلق ہے تو جولائی کا آخری نصف آپ کے لیے ہر حوالہ سے مفید ہے، مددگار ہے، خاص طور پہ وہ تاریخیں جو میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتائی ہیں۔ آپ محبت کی گہرائیوں میں اگر اتریں گے تو اس میں آپ کو کامیابی ملے گی، آپ کے کنیکشن بڑھ رہے ہیں، آپ کے روابط بڑھ رہے ہیں، افہام و تفہیم کے ساتھ، گفت و شنید کے ساتھ آپ تمام مسائل کو حل کر سکتے ہیں، آپ مضبوط رشتے قائم کر سکتے ہیں، نئے تعلقات بنا سکتے ہیں، نئے دوست بنا سکتے ہیں، اور اپنے سورسز کو بڑھا سکتے ہیں، اور اپنے تعلقات کے ذریعہ آپ اپنی قسمت میں بہتری لا سکتے ہیں۔ آپ کو مستقبل کی منصوبہ بندی کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ آپ کی وجہ سے بہت سوں کو فائدہ ہوتا ہے، اگر نہیں ہوتا تو آپ کو رفع عامہ، خدمت خلق کا جذبہ لے کے آگے بڑھنا چاہیے۔ اگر آپ دوسروں کی ترقی کے لیے تھوڑا سا ہاتھ پیر چلا دیں گے، کسی کو اچھا مشورہ دے دیں گے، کسی کو مدد فراہم کر دیں گے، کسی کی جائز رہنمائی اور ترجمانی کر دیں گے، تو اس سے اللہ تعالیٰ آپ کو بے بہا انعام عطا فرمائے گا، اجر عطا فرمائے گا، اور آپ کو جزائے خیر ملے گی۔ جہاں تک آپ کی صحت کے معاملات کا تعلق ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کا اپنا حاکم کوکب ریٹروگریڈ ہو چکا ہے، سیٹرن یعنی زحل کیوان معظم اس وقت رجعت میں چلا گیا ہے، اور اس کی رجعت نومبر تک رہے گی۔ تو اس دوران آپ کو حسب توفیق اپنی صحت کے حوالہ سے فکر اور تشویش لاحق ہو سکتی ہے، آپ کو صدقات و خیرات سے مدد لینا چاہیے، معدہ کے امراض پیدا ہو سکتے ہیں، خون کی کمی اور کمزوری ہو سکتی ہے، نقاہت محسوس کر سکتے ہیں، تو آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں، بخار بھی ہو سکتا ہے، درد سر بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آپ چھوٹے موٹے صدقات کرتے رہیں گے تو آپ ان آفات و بلیات سے اور جسمانی بیماریوں سے محفوظ و معمون رہیں گے، اس لیے کہ صدقہ رد بلا ہوتا ہے۔ دیکھیے، اگر آپ بہت زیادہ بیمار رہتے ہیں اور روحانی علاج معالجہ آپ نے کروایا ہے، اس کے باوجود آپ ٹھیک نہیں ہوئے، یا کوئی بہت بڑی مصیبت اور پریشانی آپ کے دامن گیر ہے اور اس سے آپ کو نجات نہیں مل رہی، تو پھر میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ آپ کو علم نجوم کی روشنی میں اپنا ذاتی ذائچہ پیدائش بنوانا چاہیے، اور اگر آپ کو آپ کی تاریخ پیدائش معلوم نہیں ہے تو آپ وقتی ذائچہ یعنی ہوریر چارٹ بنوا سکتے ہیں، یا جومینسی چارٹ ذائچہ رمل بنوا سکتے ہیں، اور اس کی روشنی میں بتائی گئی ہدایات سے آپ کو بہت مدد مل جائے گی۔ اگر آپ اپنا پیدائشی ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ آپ رابطہ کر کے میرے اسسٹنٹ سے اپوائنٹمنٹ لے کے علم نجوم کی رہنمائی جو آپ کے ذاتی ذائچہ کی روشنی میں آپ کو فراہم کی جائے گی، جو بہت مؤثر ہوتی ہے، وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ جہاں تک آپ کے بزنس، آپ کی آمدنی، انکم اور مالیات کا تعلق ہے تو جولائی کا مہینہ کچھ مشکلات لیے ہوئے تھا، ابتدا میں، آغاز میں، وہ ڈیٹس گزر گئیں۔ 15 کے بعد آپ اپنے اسراف پہ، اپنی فضول خرچی پہ کنٹرول کریں، اشارے مل رہے ہیں کہ آپ کی انکم میں اضافہ ہونے والا ہے، مالی طور پہ آپ مستحکم ہو رہے ہیں، جیسا کہ ویڈیو کے آغاز میں نے آپ کو بتایا ہے، لیکن چونکہ آپ کا اپنا حاکم کوکب رجت میں چلا گیا ہے تو آپ کو کچھ پس انداز کر کے رکھنا چاہیے، ایمرجنسی فنڈ آپ کو اپنے پاس رکھنا چاہیے، قناعت اور کفایت شعاری کا آپ کو مظاہرہ کرنا چاہیے، اور فضول خرچی سے آپ نے اجتناب کرنا ہے، اور فضول قسم کی خریداری سے آپ نے بچنا ہے۔ تو اسی طرح آپ اپنے حالات کو مستحکم اور مضبوط رکھ پائیں گے۔ اخراجات احتیاط سے کریں۔ کیریئر کے حوالہ سے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آپ کا کیریئر افق پہ چمک رہا ہے، آپ ترقی کرنے والے ہیں، پیشہ ورانہ امور میں، زندگی کے ہر معاملہ میں آپ ترقی کرنے والے ہیں۔ یہاں ایک بات لگے بندوں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اگر انڈین ویدک اسٹرالوجی میں آپ کا مون سائن یعنی چندرما راشی مکر ہے، تب آپ ساڑھستی یعنی زحل کیے 7.5 سالہ ناقص اثرات کا شکار ہیں، لیکن اگر آپ کا سن سائن کیپریکون ہے تو پھر آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ 60 کے حوالہ سے میرے تفصیلی ویڈیو موجود ہیں، ان کا لنک میں نے اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ آپ اس غلط فہمی کا شکار مت ہوں کہ آپ کا سن سائن ٹراپیکل یونانی ذائچہ میں اگر کیپریکون ہے تو آپ 60 میں پھنسے ہوئے ہیں اور آپ خواہ مخواہ زحل کے صدقات ادا کر رہے ہیں، یہ آپ غلط کر رہے ہیں۔ اگر آپ کا سن سائن کیپریکون ہے اور آپ خود کو
साड़सती का शिकार समझ के ज़ुहल के सदक़ात कर रहे हैं, ज़ुहल की रेमेडीज़ कर रहे हैं, तो आप अपने हाकिम कौकब सैटर्न को वीक कर रहे हैं, कमज़ोर कर रहे हैं, इससे आपका नुकसान होगा। तो इन बातों को हमारे एस्ट्रोलॉजर बताते नहीं हैं। इन चीज़ों से बहुत उल्टा नुकसान होता है, बजाय फ़ायदा के लोग मुसीबत में फँस जाते हैं। जनरली तौर पे कैप्रिकॉर्न के लिए जो इस माह जुलाई के आखिरी निस्फ में एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडी है, वो रेमेडी ये है कि अगर आपकी बच्ची है या बेटी नहीं है, तो आपकी भांजी या भतीजी, कोई छोटी सी बच्ची, आप उसे कोई डॉल या कोई टॉय या कोई चीज़ गिफ्ट कर दें, किसी बच्ची का दिल खुश करने से। लेकिन शर्त यह है कि वो बच्ची आपकी रिश्तेदार होनी चाहिए, आपका उसके साथ ब्लड रिलेशन होना चाहिए। अगर आप उसे खुश करते हैं तो इससे आपकी खुशकिस्मती में बहुत इजाफा होगा। इसी पे इक्तफ़ा करता हूँ। इंशाअल्लाह अगस्त में तफ़सीली होरोस्कोप के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिज़वी को इजाज़त दें। अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह आपका हामी व नासिर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।